आका अलैहि सलाम ने थोड़ा सा फोन बंद कर ले आप, है ना, फोन बंद कर ले, 2 मिनट के लिए फोन बंद कर ले। तो इंशाअल्लाह मस्जिद कुबा चल रहे हैं। मस्जिद कुबा जो इस्लाम की तारीख की पहली मस्जिद और जिस मस्जिद की बुनियाद प्यारे आका अलैहि सलाम ने अपने दस्ते मुबारक से रखी। थोड़ा ज्यादा वक्त नहीं लेंगे, 10 मिनट का बयान है माशाअल्लाह। लेकिन सबसे पहले ये रोशनी डाले कि प्यारे आका अलैहि सलाम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तशरीफ क्यों लाए, वजह क्या है? अपना जगह सबको प्यारा होता है, महबूब होता है। आपने 53 साल मक्का की सरजमीन पे थे, मक्का की सरजमीन पे 53 साल थे, 10 साल आप मदीने में मक्का की सरजमीन पे जब आपने नबूवत का ऐलान फरमा दिया ना, तो गैर थे ना, अपने भी आपके दुश्मन बन गया। और इस कदर दुश्मन बने कि आपके जान पे बनाए। कुफार मक्का तरह तरह का जब मशवरा करने लगते हैं तो अल्लाह का हुक्म होता है कि मोहम्मद आप यहाँ से हिजरत फरमा लें, आप यहाँ से हिजरत फरमा लें। और जब आप हिजरत फरमाने लगते हैं तो खाना काबा के पास में जाते हैं और खाना काबा के गिलाफ को पकड़ते हैं। खाना काबा के गिलाफ को पकड़ने के बाद बड़ी मायूसी से बयान करते हैं कि ऐ खाना काबा, ऐ रब्बे काबा, तुझे तो पता है कि हम तुमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन कुफार मक्का रहने नहीं दे रहे। प्यारे आका अलैहि सलाम बात करते हैं। आप ये सोचिए, अपने दिल पे हाथ रखे कि 2 साल 4 साल 5 साल के अंदर अगर अपना जगह छोड़ने की नौबत आती तो दिल को कैसे तकलीफ पहुंचेगी, बताया। आप काबा से बात करते हैं, ऐ रब्बे काबा, तुझे तो पता है कि हम तुमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन कुफार मक्का यहाँ रहने नहीं दे रहे, हमें जाने पे मजबूर कर रहे हैं और अल्लाह का हुक्म आ चुका है। अब हम तुमसे रुखसत हो रहे हैं, अब हम तुमसे रुखसत हो रहे हैं। जैसे खाना काबा को अलविदा कहते हैं आप, तो आपके कदम मदीने की तरफ बढ़ते हैं। मदीना तो छोटा था, और पीछे मुड़ करके खाना काबा को देखते हैं, बड़ी मोहब्बत भरी निगाह। आपके साथ में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। आज गौर करें कि अच्छे दोस्त के तलाश में हम सब होते हैं ना, अच्छे दोस्त के तलाश में होते हैं कि अच्छा दोस्त हमें मिल जाए, लेकिन हम खुद अच्छे नहीं बनते। यकीन करें, आप अच्छे रहेंगे तो अच्छा दोस्त मिलेगा। माशाल्लाह, साथ में रहे, साथ में रहे। पहले ईमान लाने वाले अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला किसी चीज में कोई कहीं पे भी कोई हर जगह के साथ रहे, हर जगह साथ रहे। साथ नहीं रहे तो कहां रहे? साथ आप नहीं दे तो ताइफ में साथ नहीं दे, पता है? ताइफ जब आप गए थे इस दिन की खातिर, तो ताइफ में आपके साथ नहीं दे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला जो साए की तरह रहते थे, पता है? आप 3 दिन गारे सोर में काया फरमाते हैं। गारे सोर देखे ना कितनी ऊंचाई है, बड़े गंदे थे, वो हालात वैसे नहीं थी, बड़े कचरे वगैरह भरे हुए थे। सफाई करते हैं, कुछ दूर प्यारे आका अलैहि सलाम को अपने कदम पे बैठाते हैं और कुछ दूर पैदल लेकर के जाते हैं, है ना? कुछ दूर पैदल लेकर के जाए और कुछ दूर अपने कंधे पे बैठा करके 3 दिन वहां कयाम फरमाते हैं गारे सोर में। 3 दिन कयाम फरमाने के बाद गारे सोर की जब कहानी पढ़ेंगे ना, सीरत नबी ले ले, पता है? सीरत नबी जब लेंगे ना तो रोएंगे आप, पता है? रातों को नींद नहीं आएगी। ये प्यारे आका अलैहि सलाम ने किस कदर इस दिन को लाने के लिए मुसीबतें झेले। ये दिन ऐसे नहीं आया है, बड़ी मेहनत बड़ी मशक्कत से आया है। हम कदर करने वाले बने। 3 दिन वहां कयाम फरमाने के बाद आपका आना मदीने की तरफ होता है। मदीना बड़ा नहीं था। मदीना की आबादी में पहुंचने से पहले, मदीना की आबादी में पहुंचने से पहले 3.5 मील के दूरी पर कुबा एक बस्ती का नाम है। कुबा एक बस्ती का नाम है, और वो बस्ती किसके नाम से आबाद थी? अमर बिन औफ की बस्ती थी। अमर बिन औफ की बस्ती, और उस बस्ती का नाम कुबा था। उसी कुबा के बस्ती में आप कुलसुम बिन अल-हिदिन के मकान में कयाम फरमाते हैं। कुलसुम बिन हिदिन के मकान में कयाम फरमाते हैं। 2 कौले हैं, 7 दिन या 14 दिन कयाम फरमाते हैं, और इसी दौरान मस्जिद कुबा की बुनियाद डालते हैं। तो मस्जिद कुबा की बुनियाद क्यों डाले? कुबा के जो लोग होते हैं बड़े नेक, बड़े तकवा पसंद होते हैं, यानी इतने नेक होते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम की आयतें नाज़िल फरमाते हैं। लेकिन क्यों आयतें नाज़िल फरमाते हैं, इन पे गौर करें। कि कुबा के मुसलमान कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पे हमारे माँ बाप कुर्बान। मक्का के मुसलमान तो इबादत में आगे निकल जाएंगे और हम पीछे रह जाएंगे, क्योंकि उनके पास खाना काबा है, उनके पास सफा मरवा है। जब भी चाहे खाना काबा का तवाफ कर लेंगे, और यकीनन जो मक्का में इबादत करेंगे और यहाँ करेंगे उसमें फर्क है ना। और कुफार मक्का जाने भी नहीं देंगे, काफी दूरी है, 450 किलोमीटर की दूरी है।
اور مکہ کے کفار تو ایسے بھول کے پیاسے تھے، مدینے والے جہاں ملیں گے مسلمان ملیں گے اسے ہم قتل کر دیں گے، شہید کر دیں گے، تو دوری بھی تھا۔ اور یہاں پر مسجد نہیں ہے جن میں ہم عبادت کریں، قباء میں کوئی مسجد تھا نہیں، تو پیارے آقا علیہ السلام مسجد قباء کی بنیاد ڈالتے ہیں، پیارے آقا علیہ السلام مسجد قباء کی بنیاد ڈالتے ہیں، انشاءاللہ ان پہ روشن ڈالیں گے۔ یہاں غزوہ خندق کی طرف سے اپنی گاڑی گزر رہی ہے، یہ جنگ 5 ہجری میں ہوئی، اور اسی جنگ کا قرآن کریم میں بھی ذکر ہے، جنگ احزاب بھی اسے کہتے ہیں۔ لیکن یہ جنگ ہوئی کیوں، قباء کو میں نے تھوڑا سا روک دیا ہے انشاءاللہ، غزوہ خندق یہاں گاڑی رکتی نہیں ہے، سیدھا گاڑی لیتے ہوئے چلی جاتی ہے، کچھ کام وغیرہ روڈ وغیرہ نکال رہے ہیں اللہ والا۔ میں نے ایک بات کہا نا کہ بس اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی محمد بن سلمان کو ہدایت دے کہ مدینہ کو مدینہ رہنے دے، ہے نا، پیرس لندن امریکہ جاپان نہ بنائے، ہماری محبت یہاں سے جڑی ہے، ہمارے عقیدے یہاں سے جڑے ہیں، بہت ساری زیارتوں کو یہ جو ہے نا کچھ رد و بدل کر رہے ہیں، بہت زیادہ ہے نا، ایک کام ختم نہیں ہوتے ہیں کہ دوسرے کام میں یہ ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ اسی کے دامن میں جو گاڑی چل رہی ہے، ٹیکسی چل رہی ہے، دیکھیں وہ خندق کا جگہ تھا پورا، ہے نا، پوری مٹا دی گئی ہے، بلکہ پہلے جگہ بھی تھا تھوڑا سا بنائے ہوئے تھے، اب روڈ بنا دیا گیا، اور اسی جگہ پہ مصلی لگا ہوا تھا پیارے آقا علیہ السلام کا۔ دیکھیں جو ٹاور ہے اس کے بائیں طرف دیکھیں جو کریم کلر کا مسجد دکھ رہا ہے پورا بند ہے، یہ سارے علاقہ کو بند کر دیا گیا ہے، یہاں کام وغیرہ چل رہا ہے، اس کی وجہ سے سارا علاقہ کو بند کر دیا گیا ہے۔ بس اللہ سے دعا کرے کہ ان کی دعا قبول ہو جائے اور اللہ ان کو ہدایت دے، ہے نا، اللہ ان کو ہدایت دے۔ اور یہیں پہ پیارے آقا علیہ السلام خندق کھدواتے ہیں، اور پیٹ میں پتھر، بلکہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کے مشورے سے یہ خندق کھودی جاتی ہے، اور خندق کھودنے کے دوران چٹانیں ملتی ہیں۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ السلام اپنے شکم پہ پتھر باندھے ہوئے ہیں اور بے چین ہو جاتے ہیں، کھانے کا انتظام فرماتے ہیں، اور ان کے پاس کھانا کم ہوتا ہے کیونکہ ان کی اہلیہ منع فرماتی ہے کہ آپ پیارے آقا علیہ السلام کے ساتھ میں اتنے لوگوں کو دعوت دیں گے جتنے میں اپنا کھانا نہیں پڑ جائے۔ لیکن پیارے آقا علیہ السلام پورے جماعت میں اعلان فرماتے ہیں کہ سنو جابر کے یہاں دعوت ہے، چلیں گے، سکم تر کھانا کھائیں گے۔ سب کے چہرہ پہ رونق آ جائے گی۔ 2-3 دن کچھ نہیں کھائے تھے، اس لیے کھانے میں کہیں شکایت نہ کریں، کہیں بھی نہیں، مدینے میں تو خیر چھوڑے ہی، مدینے میں تو کرنا ہی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کرتا۔ لیکن کہیں ہم کسی بیٹی کی شادی میں جاتے ہیں، کوئی بیٹی سے شادی کرتے ہیں یا کسی بہن کی شادی میں جاتے ہیں، اگر دوست کی گٹیا کم مل گئی تو کہتے ہیں بھائی دعوت کیوں دے دی، اوقات نہ تھا، تو ایسی باتیں استعمال کرتے ہیں۔ کوشش کریں لہٰذا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کے کہنے پر خندق کھودی جاتی ہے، اور جابر رضی اللہ تعالیٰ کھانے کا انتظام کرتے ہیں، پیارے آقا علیہ السلام لعاب ڈالتے ہیں، اور اس میں اتنی برکتیں ہوتی ہیں کہ پورے مدینے والے سے کم تر کھانا کھاتے ہیں، اسی لیے اسے غزوہ خندق کہتے ہیں۔ بلکہ جنگ بدر سے بھی یہ جنگ خطرناک رہی ہے نا، اسی جنگ کا ذکر قرآن کریم کے 21ویں پر جنگ احزاب بھی اسے کہتے ہیں۔ سوموار منگل بدھ کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو بھیجتے ہیں، بارشیں بھیجتے ہیں اور تیز ہوائیں بھیجتے ہیں انشاءاللہ۔ اور ہم نے ایک بتایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، نبی کی آواز سے اپنی آوازیں بلند نہ کریں ورنہ تمہارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے، تمہیں خبر رکھنا ہوگا۔ ترکی کے بادشاہ کون تھے؟ عبد الحمید تھے، ترکی کی حکومت تھی۔ تو ترکی کے بادشاہ جو عبد الحکیم تھے، تو ترکی اور مدینے کی دوری کو کم کرنے کے لیے ریلوے چلاتے ہیں نا۔ اب بتائیں ریلوے مدینے کے حدود میں پہنچی نہیں، بلکہ ترکی سے نکلی اور پہنچی بھی نہیں، اتنا شور و غل، اتنا آواز ہونے لگا کہ اسی ٹائم میں اس ٹرین کو یہ کہہ کے بند کرایا گیا کہ یہ شہر مدینہ ہے، یہ نبی کا شہر ہے، یہاں اتنا شور و غل اچھا نہیں ہے، آپ کے بڑے نزدیک ہے، پتہ ہے آپ کے بہت نزدیک ہے، بس جس طرف لگی ہوتی ہے جس سائڈ میں، اس سے تھوڑا دور جائیں گے تو ترکی مسجد بھی ہے، اور یہاں کے لیے قباء کے لیے پیدل بھی راستہ بنایا گیا۔ کوشش کریں، ہے نا، آپ جو کہیں گے کہ ہماری ہوٹل جو آپ کی ہوٹل ایک بڑی بہت ساری زیارتوں کے نزدیک ہے نا، وہیں پہ ترکی کا میوزیم بھی ہے، اور ترکی کا ریلوے اسٹیشن دیکھیں گے اسی طریقہ سے اسی حالات میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں ترکی کا ہے نا، یہ دیکھیں ترکی کا میوزیم دیکھیں، اور وہ دیکھیں کریم کلر کی مسجد ایک نظر آ رہی ہے، دیکھیں مسجد سخیا کہتے ہیں اس کو، ہے نا، مسجد سخیا۔ یہیں پہ پیارے آقا علیہ السلام دعائیں کرتے ہیں کہ یا اللہ یہاں کے کھانے میں برکتیں فرما، یہاں کے ناپ تول میں برکتیں فرما، اور یہاں کی بیماری کو دور فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ یثرب بیماری کو کہاں بھیجے پتہ ہے؟ وہ جگہ آج بھی ہے، وادی جوفا کہتے ہیں اسے، وادی جوفا، اسے اس یثرب بیماری کو وادی جوفا، یہودیوں کا گھر تھا، یہودیوں کا پورا قبیلہ بسا ہوا تھا، اور اسے مدینہ طیبہ بناتے ہیں، اسے مدینہ طیبہ بناتے ہیں۔ انشاءاللہ مسجد قباء کی بیان کر رہے تھے، تو پیارے آقا علیہ السلام جیسے مسجد قباء کی بنیاد ڈالتے ہیں نا،
नींव रखते हैं ना, तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम की आयतें नाज़िल फरमाते हैं। लमस्जिदुन उसिसा अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन कुन्तुम तक़ूना फीही रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरु ला युहिब्बुल मुत्तहहिरीन। अल्लाह फरमाता है बेशक ये मस्जिद है जिसकी बुनियाद पहले ही रोज से तकवे पे रखी गई है, परहेजगारी पे रखी गई है, और इनमें खड़े होने वाले लोग पाक रहना पसंद फरमाते हैं, और पाक रहने वाले को अल्लाह तबारक व तआला पसंद फरमाता है। अब देखें, अपनी सोचे यहाँ पे क्या है कि हमारे पास दौलत आ जानी चाहिए, चाहे जिस तरीके से आ जाए, दौलत आ जानी चाहिए जिस तरीके से, हराम से हलाल से उससे मतलब नहीं है, लेकिन दौलत आनी चाहिए। आज हमारी सोच बनी हुई है। कुबा के मुसलमान हाजिर होते और कहते क्या या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पे हमारे माँ बाप कुर्बान, तकवे पे तो बुनियाद रखी गई है, परहेजगारी पे तो रखी गई है, लेकिन उस सवाब के मुस्तहिक नहीं होंगे जो मक्का में कर लिया करते थे। यकीनन मक्का में जो इबादत करो और यहाँ करो उसमें फर्क था ना। तो प्यारे आका इस्लाम हदीस में फरमाते हैं, मन ततारा फी बैतिही सुम्मा अता, मन ततारा फी बैतिही सुम्मा अता मस्जिद कुबा फसल्ला फीही सलातन कान लहू का अज्र हुआ। कोई अपने घर से तहारत हासिल करने के बाद मस्जिद कुबा आए और 2 रकात नमाज नफिल अदा फरमाए, उससे अल्लाह तबारक व तआला एक मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमाए, एक मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। उम्रा नहीं है, उम्रा के लिए अरकान लाजिम है, खाना काबा का तवाफ करे, सफा मरवा की सही करे, बाल मुरवा जो भी अरकान है पूरा करे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अरकानों का सवाब सिर्फ 2 रकात नमाज में डाला। अल्लाह ने वादा फरमाया कि मोहम्मद आपकी उम्मत जो वजू करके मस्जिद कुबा आए और 2 रकात नमाज नफिल अदा फरमाए, उससे हमें एक मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमाए। तो यहाँ जो 2 रकात नमाज अदा करेंगे उसमें एक मकबूल उम्रे का सवाब। अब उम्रे का सवाब किस तरीके से हासिल करें इंशाअल्लाह उसके बारे में बताएंगे। ये देखेंगे एक मस्जिद जुमा, सामने मीनार जो नजर आ रहा है मस्जिद जुमा का, देखेंगे चले माशाअल्लाह नजदीक बात नहीं लगेगी। अल्लाह चलो इंशाअल्लाह, और साइड से भी गाड़ी निकलेगी तो मस्जिद जुमा की ज़ियारत इंशाअल्लाह करते हुए चलेंगे। लिहाजा अब उम्रे का सवाब हम कैसे हासिल करें? माशाअल्लाह अच्छी तरीके से वसूल करने के बाद, अच्छे कपड़े पहनने के बाद हम मस्जिद कुबा पहुंचे। माशाअल्लाह अपने हाजी बड़े भले चंगे दिख रहे हैं, साफ सुथरे दिख रहे हैं माशाअल्लाह। लेकिन अल्लाह ने कुरान करीम में क्या फरमाया है कि इनमें वो लोग खड़े हैं जो पाक रहना पसंद फरमाते हैं और पाकी को पसंद फरमाते हैं। तो अल्लाह तो दिल देखता है ना, अल्लाह दिल देखता है, इस बात का ध्यान रखना। अगर दिल हमारी नीयत साफ है कि हमारे दिल में कीना कुदरत ना हो तो हमारी नमाज़ कबूल होगी। क्योंकि अल्लाह ने साफ तौर पे कुरान करीम में फरमाया है, सूरह तौबा के आयत नंबर 108 में पढ़ेंगे कि इनमें वो लोग खड़े हैं जो पाक रहना पसंद फरमाते और पाक रहने वाले को पसंद फरमाते। तो हमारा दिल पाक होना चाहिए ना, हमारे दिल पाक होंगे तो इंशाअल्लाह हमारी नमाजें भी कबूल होंगे, हमारे सजदे भी कबूल होंगे, हमारी दुआएं भी कबूल होंगी। अल्लाह तबारक व तआला सारी हाजत पूरा करेंगे। इसीलिए कभी किसी पे या किसी बात के लिए कभी आप सोचे मत, जो काम आपका नहीं बनता हो ना वो काम अल्लाह के हवाले कर दें। कसम खुदा की यकीन से करेंगे ना, कोई काम आपका न बने ना, उस काम को अल्लाह के सब कर दिया, अल्लाह तू बेहतर करने वाला ना, और इंतजार करे कसम से, इतना बेहतर ढंग से वो काम अंजाम में आएगा ना कि आप ख्वाबो ख्याल में नहीं सोचे होंगे। ख्वाबो ख्याल में आप नहीं सोचे होंगे कितना बेहतर से अल्लाह उस काम को अंजाम पहुंचा सकता है। तो इंशाअल्लाह मस्जिद कुबा आ गई है, इंशाअल्लाह 2 रकात नमाज तहियतुल मस्जिद जो नफिल नमाज है इंशाअल्लाह अदा करेंगे, फिर अपनी गाड़ी की तरफ इंशाअल्लाह। क्योंकि एक बार में एक ही उम्रे का सवाब है, यानी कि हमने 4 रकात नमाज पढ़ लिया, 10 रकात तो 5 उम्रे का सवाब नहीं। फिर आप जाएं कुबा के हुदूद से बाहर जाएं, कुबा का हुदूद कहाँ लगा? फिर हरम लगा, कुबा का हुदूद से बाहर जाए और फिर मस्जिद कुबा आए इंशाअल्लाह, तो फिर एक मकबूल उम्रे का सवाब जो हदीस बयान करता है इंशाअल्लाह। तो 2 रकात नमाज नफिल अदा करेंगे और शुक्राने का सजदा करेंगे इंशाअल्लाह रहमान, फिर अपनी गाड़ी की तरफ आए, दरूद का विर्द करते रहें इंशाअल्लाह और इस्तगफार करते रहें। पता है अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर दे, हमारी खता बैठे रहे अभी चीज़ हमारी खताओं को माफ कर दे इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें एक मकबूल उम्रे का सबाब अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों के लिए भी कुछ असबाब पैदा करे जो खाना काबा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना में आना चाहते हैं, आपके गुंबद खजरा का दीदार करना चाहते हैं,
یا پھر آپ کے روزے کی زیارت مسجد قباء اور مسجد قبلتین میں نماز ادا کرنا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جائز خواہشات کو، نیک آرزو کو اپنے محبوب کے صدقے میں قبول و منظور فرمائے۔ سب سے نزدیک پارکنگ ہے ماشاءاللہ۔ مسجد قباء اسلام کی تاریخ کی پہلی مسجد ہے، اس سے پہلے اسلام کی کوئی مسجد نہیں ہے، مسجد نبوی سے پہلے کی مسجد ہے، لیکن دنیاوی اعتبار سے یہ تیسری مسجد ہے، دنیاوی اعتبار سے یہ تیسری مسجد۔ خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہو گیا، اور مسجد اقصی جو اسلام سے پہلے کی مسجد ہے، اور یہ مسجد قباء۔ جب پیارے آقا علیہ السلام مکہ مکرمہ سے تشریف لاتے ہیں تو پہلے اسی قباء کی بستی میں قیام فرماتے ہیں، 7 یا 14 دن قیام فرماتے ہیں، اور اسی دوران مسجد قباء کی بنیاد ڈالتے ہیں۔ انشاءاللہ آج آپ لوگ ہے نا وہ موضوع سب کا ہے نا،